अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज की वीडियो में हम करने वाले हैं वीडियो, ऑडियो और आई फ्रेम। तो हम वीडियो से स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अपनी वेबसाइट के अंदर कोई वीडियो ऐड करानी हो किसी लिंक के थ्रू, या आपके साथ फोल्डर्स के अंदर कोई वीडियो पड़ी हो वो आपने लिंक करानी हो, तो वो आप कैसे करेंगे वो हम इस वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहले जो आपने टैग लेना है वीडियो, सिर्फ एक ये एट्रीब्यूट है सोर्स का और इसका टैग स्टार्ट होता है और टैग एंड होता है। ठीक है, तो अगर आपने सोर्स लेना है, मैंने यहाँ पे ऑडियो और वीडियो दोनों सेव की। जो ऑडियो है वो root.mp3 है और जो वीडियो है वो velo.mp4 है। तो इसको अब ऐड करते हैं। तो हमने वीडियो ऐड करानी, तो यहाँ पे लिखेंगे // यानी कि हमारे साथ फोल्डर के अंदर जाके velo.mp4 ये सेव करेंगे तो वीडियो ये आ गई। अच्छा, ये इमेज नहीं वीडियो है, ये इसलिए नहीं चल रही क्योंकि अभी हमने इसको ऑटोमेटिक चलाना है, प्ले करना है। हम कंट्रोल्स भी यूज करेंगे या ट्रैक भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे आके सोर्स तो हमने दे दिया, अब आपने इसको रन करना है। तो आप यहाँ देंगे कंट्रोल्स लिखेंगे, सिर्फ कंट्रोल देना, कोई असाइनमेंट नहीं करने सकता। सेव करेंगे तो यहाँ पे ये नीचे कंट्रोल्स आना शुरू हो जाएंगे। ये पहले नहीं आ रहे थे, अगर मैं इसको एक दफ़ा रिमूव करके सेव करूँ तो ये देखिए कोई कंट्रोल नहीं है नीचे। ठीक है, अगर आप इसको लिख दें तो ये कंट्रोल्स आ जाएंगे। मैं इसको एडजस्ट करने के लिए दो एट्रीब्यूट और भी बता देता हूँ जो इसका इस्तेमाल होता है। एक होता है विड्थ 100% और एक होता है हाइट। अच्छा, जो मैं आपको तीनों टैग बताने वाला हूँ तीनों के साथ ये यूज़ होता है। हाइट सॉरी, ठीक है। अब ये इसके साथ एडजस्ट होकर इसको मैं चलाऊँ तो ये चलेगी भी सही, बड़ी भी कर सकते हैं आप फुल स्क्रीन, और इसकी आवाज़ भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ से आके इसको डाउनलोड भी करना चाहिए, भी आप कर सकते हैं। अगर आपने मतलब किसी दोस्त को वीडियो दे रहे हैं आप किसी आपकी वेबसाइट पे, तो आप यहाँ से ऐसे लिंक दे के उसको डाउनलोड भी कर सकते हैं यहाँ से। अब आप चाहते हैं कि आपकी वीडियो एंड हो तो दोबारा चल जाए, तो इसके लिए आप ऐड करते हैं लूप, LOOP। इसमें भी कोई वैल्यू असाइन नहीं होती, सेव कर दें, ये ऑटोमेटिकली आ जाएगी यहाँ पे। और जब ये एंड होगी तो ये ऑटोमेटिकली दोबारा चल पड़ेगी। आपको इसका डेमो भी दिखा दूँ, तो यहाँ पे आके देखें, ये मैं इसको एंड करता हूँ दोबारा स्टार्ट हो जाती है। ठीक है, इस तरीके से भी आप इसको कर सकते हैं। अब एक और है इसके अंदर लोडिंग का मकसद ये है कि जैसे आपकी यहाँ पे कोई 100 वीडियोस हैं, अब आप इकट्ठे लोड करने बैठ गए तो उसको बहुत टाइम लग जाएगा और बहुत ज़्यादा डाटा आपका खर्च होगा। तो इससे अच्छा ये है कि जितनी वीडियोस हैं आपकी स्क्रीन पे पहले आती हैं ना, वो पहले लोड हो, बाकी बाद में हो। तो अब आप इनके एंड में लोडिंग इज इक्वल टू लेजी करेंगे तो ये इस तरह से लोड हुआ करेगी। और इसके अलावा एक और भी है ईगर, कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ, ईगर। इस तरीके से भी आप ये ऐड करेंगे। जब आप स्क्रॉल डाउन करेंगे नीचे जाएंगे तो ये वीडियो जो है वो ऑटोमेटिकली लोड होना शुरू हो जाएगी, पहले नहीं होगी। लेजी में ये होगा और ईगर में होगा कि ये पहले लोड हुआ करे वीडियो। तो इस तरीके से करके आप लोडिंग भी इसके ऊपर ऐड कर सकते हैं। अब आप चाहते हैं कि जब भी कोई वेबसाइट पे आए आप तो ये ऑटोमेटिकली प्ले हो जाए, तो आप यहाँ लिखते हैं ऑटो प्ले, सेव करें तो ये देखें इस तरीके से हमेशा चल जाया करेगी दोबारा। इसके बाद एक और है प्रीलोड का मकसद ये है कि जैसे आप इस वेबसाइट पे अपनी आपने ओपन किया, आप चाहते हैं कि वीडियो पहले लोड हो बाकी डाटा बाद में लोड हो, या पहले बाकी डाटा लोड हो जाए वीडियो बाद में लोड हो, या वीडियो लोड हो ही ना शुरू में, जब तक आप प्ले ना करें तब तक ये लोड ना हो। तो इसके लिए आप प्रीलोड यूज करेंगे। तो यहाँ आ जाते हैं प्रीलोड में यहाँ पे 3 दिए हुए, पहला है ऑटो, फिर है मेटा डाटा, फिर है नन। पहला मैंने आपको बताया कि लोड स्टार्ट हो जाए पहले, बाकी पेज लोड होने से पहले वीडियो लोड हो। मेटा डाटा है कि अगर आपकी वेबसाइट पहले लोड हो जाए फिर वीडियो लोड हो। नन है कि जब तक आप प्ले ना करें तब तक लोड ना हो। तो ऑटो यहाँ आ जाएगा। इसका इफेक्ट ऐसे नजर नहीं आएगा जब तक ये प्रॉपर होस्टिंग पे डिप्लॉयड नहीं होती। ठीक है, ऑटो, मेटा डाटा और इसके बाद नन। ये वाली प्रॉपर्टीज मैं साथ इसलिए लिख रहा हूँ ताकि आपको ये मिल जाए, याद रहे कि आप किस तरह से इसको यूज करते हैं। ये वीडियो भी चाहिए आपको, और इसके साथ आपने ये भी बताना है कि ये MP4 हो, WebM हो, या OGG वाली एक्सटेंशन हो चाहिए इसकी। तो मैं ऐसा करता हूँ कि ये सोर्स यहाँ से कट कर लेता हूँ। आपने मेन हमारी सेटिंग यहीं रहेगी। अब मैं यहाँ नीचे आके यहाँ पे इस टैग के अंदर वीडियो वाला टैग स्टार्ट, वीडियो वाला एंड, इसके दरमियान में लिखूंगा सोर्स। यहाँ पे आप इसको एट्रीब्यूट जो हमने अभी कट किया ये पेस्ट कर देंगे, यानी कि हमारी वीडियो। और आपने इसकी टाइप देनी है कि ये किस टाइप की होनी चाहिए। टाइप में आपने लिखना है video/MP4। हमेशा जो इसकी टाइप MP4 होनी चाहिए। अब मैंने आपको बताया इसके अलावा 2 और भी हैं, WebM और OGG। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ WebM और OGG। ठीक है, अगर आपकी इस वीडियो के ऊपर ये वाली टाइप्स अवेलेबल होंगी तो आपकी वीडियो प्ले हो जाया करेगी। आप स्पेसिफिक कर सकते हैं इस तरीके से। और आपको एक और चीज़ बता दूं, जो OGG है ये सफारी ब्राउजर के अंदर काम नहीं करेगी, बाकी ये सारे जितने भी ब्राउजर हैं उसके अंदर ये वर्क करेगी। अब आ जाते हैं हम ऑडियो के टैग के। ऑडियो ये भी बिल्कुल सेम है जैसे ये दिया हुआ ना हमने, इसी तरीके से। ये सोर्स के अंदर मैं ऐसा करता हूँ, जो मैंने जहाँ सेव किया वो मैं यहाँ लिंक कराता हूँ एसेट के अंदर, या root.mp3 सेव करेंगे तो ये अब लिंक हो चुका है। लेकिन ये अभी प्ले नहीं होगा, या आपको समझ नहीं आएगी कि मैं इसको कहाँ से चलाऊं। तो इसके लिए आपको इसके कंट्रोल्स अनेबल करने पड़ेंगे। तो आप कंट्रोल सेम दे दें, कंट्रोल सेव करेंगे तो ये देखिए कंट्रोल्स अनेबल हो गए। अभी ये प्ले नहीं होगा, तो यहाँ क्लिक करेंगे तब चलेगा ये। ठीक है, के ऊपर क्लिक करने से चलेगा। इसमें भी आप आवाज़ कम ज़्यादा कर सकते हैं।
اس طریقے سے، اور یہاں سے آ کے آپ اس کو ڈاؤن لوڈ یا پلے بیک بھی اس کو کر سکتے اگر آپ یہاں کنٹرولز ایکٹیویٹ کر دیں۔ اس پہ بھی سیم یہی اپلائی ہوتا ہے، وڈتھ ہائٹ بھی اپلائی ہوتا ہے، اس کے اوپر لوپ بھی اپلائی ہوتا ہے، لیزی لوڈنگ بھی اپلائی ہوتا ہے، اور اس کے اوپر ہمارا پری لوڈ بھی اپلائی ہوتا ہے۔ سارے جو میں نے اوپر ایکسپلین کیا آپ کو، سارے یہ اپلائی ہوتے ہیں۔ اور اب آ جاتے ہیں اندر سورس کی طرف۔ اگر یہ میں یہ ایسا کرتا ہوں کہ جو پہلے والے دیے ہوئے ہیں میں سارے یہاں سے کاپی کر لیتا ہوں، کاپی کر کے یہاں پیسٹ کر دیتا ہوں تاکہ آپ کے پاس سیو رہیں یہ، اور یہاں سے سورس بھی اس کے اندر سیم رہے گا۔ اس کو میں کٹ کر لیتا ہوں لیکن اس کی ٹائپس چینج ہوگی، پیسٹ کر دیتے ہیں۔ یہاں پہ آ کے ہم نے لکھنا ہے روٹ MP3، کٹ کر لیتے ہیں ہم، یہاں سے کٹ کر کے یہاں پیسٹ کر دیتا ہوں، اور یہ جو آپ نے ویڈیو لکھا ہے اس کو آپ آڈیو کر دیں۔ آڈیو کر لینے کے بعد اب آپ اس کی ٹائپ ہوتی ہے MP3 ویو WAV اور لاسٹ OGG، اس کی ٹائپ یہ سیم یہ بھی ہوتی ہے اس کی ٹائپ، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے دیکھا جیسے میں نے سیو کیا اس نے آٹومیٹکلی اس کو، ٹھیک ہے۔ اب یہ آٹومیٹکلی اسٹارٹ بھی ہو جائے گی اور لوڈنگ بھی اس کے لحاظ سے ہوا کرے گی اس میں، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے کچھ کمبینیشن کرنا ہے، جیسے آپ آٹو پلے کر رہے ہیں تو میٹا ڈاٹا کے ساتھ آپ کو اس کو ایڈجسٹ کرنا پڑے گا کہ یہ آٹومیٹک بھی اپلائی ہو پلے ہو رہی اور آپ نے اس کو نن بھی کیا ہوا ہے، یہ ایسے کام نہیں کرتا، تو اسی لیے تو آپ نے اس کے بارے میں خیال رکھنا ہے، آپ نے کنٹرولز کے ساتھ پری لوڈ یوز کرنا ہے یا کون سا ایٹریبیوٹ یوز کرنا ہے آپ نے۔ اب آ جاتے ہیں ہم اپنے آئی فریم کے اوپر۔ آئی فریم یہاں لکھ لیں تو سب سے پہلے یہ آپ کو دو دے گا، ایٹریبیوٹ سورس اور فریم بارڈر۔ تو اب ایسا چیز سے آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ کوئی سورس ہوگا یا تو فائل ہوگی ہماری، یا پھر ہماری ویب سائٹ ہوگی، یا ویب سائٹ کا پیج ہوگا یا پھر ویب سائٹ کا لنک ہوگا۔ تو یہاں سے ہماری فائل .html ہے، تو یہاں پہ میں سیم لکھ دیتا ہوں فائل .html۔ سیو کریں گے تو یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ یہ یہاں پر جو میری فائل میں اس میں لکھا ہوا ہے واقعی ہی وہ یہاں پہ لکھا ہوا آ گیا۔ اب آپ نے اگر اس کے اوپر تھک کرنا، تھوڑا اس کے بارڈر دینے ہیں، تو یہاں پہ آپ فریم بارڈر پہ یہاں پہ آ کے آپ 3 دیں یا جتنا بھی دیں تو یہ اوپر ایک قسم کا بارڈر ایڈ کر دے گا، اور اس نے ایڈ کر دیا۔ اب اس کے اوپر بھی سیم یہی والے اپلائی ہوتے ہیں، وڈتھ اور ہائٹ سیم، یہ میں کاپی کر کے یہاں پیسٹ کر دیتا ہوں، وڈتھ ہائٹ اس کے اوپر اپلائی ہوگا اور یہ آٹومیٹکلی ایڈجسٹ ہو جائے گا۔ اس کے بعد اس کے اوپر بھی ایگر لوڈنگ اور لیزی لوڈنگ بھی اپلائی ہوتی ہے اس کے اوپر، تو یہ بھی میں یہاں سے کاپی کر لیتا ہوں، لیزی لوڈنگ اور ایگر لوڈنگ، یہ بھی میں آپ کو پہلے سمجھا چکا ہوں۔ اور اس کے بعد اس کے اوپر آپ URL کے تھرو اب اس کے اندر ہم ایڈ کرتے ہیں، لیکن یہاں پر ایک مسئلہ ہے گا، وہ آپ دیکھیں https facebook.com۔ سیو کریں گے تو یہ کام نہیں کرے گی۔ اس کا یہ مقصد ہے فیس بک کے پاس یہ میٹا ٹیگ ہے جس کے اندر ہے کہ کانٹینٹ پالیسی پرائیویٹ ہونی چاہیے۔ اب میٹا ٹیگ ڈالنے کا مقصد یہ ہے کہ فیس بک کسی اور ویب سائٹ پہ نہ چلے، یعنی کہ کاپی رائٹ نہ ہو، یہ سمجھ سکتے ہیں آپ اس طریقے سے کر کے، تاکہ یہ کاپی رائٹ نہ ہو کسی پہ، تو اس لیے انہوں نے یہ میٹا ٹیگ ایڈ کیا ہوگا۔ تو اگر آپ یہ اپنی ویب سائٹ میں ایڈ کر دیتے تو آپ کی ویب سائٹ بھی اس طرح سے کسی بھی آئی فریم کے اندر یہ کام نہیں کرے گی۔ اب میں ایک آپ کو دکھاتا ہوں، اس ویب سائٹ پہ جائیں گے، سیو کریں گے تو یہ والی ویب سائٹ لوڈ ہو جائے گی، کیونکہ اس ویب سائٹ کے اوپر یہ والا ٹیگ ایڈ نہیں ہوا ہوا، اس لیے یہ چل گئی ہے۔ اب آپ چاہتے ہیں کہ میں کوئی یوٹیوب کی اوپر ویڈیو چلاؤں، تو یوٹیوب کے اوپر اگر آپ چاہیں گے تو یہ آپ کو نہیں جانے دے گا، ٹھیک ہے۔ سیو کریں گے تو یہ دیکھیں یہ نہیں گیا، لیکن اگر آپ لنک یوز کریں تب کیا ہوگا، آپ یہاں آ کے لنک پیسٹ کرتے ہیں یوٹیوب کی ویڈیو کا، سیو کریں گے تو یہ بھی کام نہیں کرتا۔ اس کو کام کرانے کا طریقہ یہ کہ آپ نے واچ $V یہ ریموو کر دینا، یہاں پہ آپ لکھنا EMBED، اس کو یہاں پہ سلیش ڈال کے سیو کریں گے تو یہ اب ایڈ ہوگی۔ تو یہ طریقہ تھا، اس طریقے سے آپ یوٹیوب کی ویڈیو ایڈ کر سکتے ہیں اپنے ساتھ فریم کے اندر۔ اس کا موسٹلی یوز ہے وہ اس طرح سے ہوتا ہے، یعنی کہ اگر آپ نے کسی ویب سائٹ کا آپ نے کوئی ریفرنس دینا ہو تو اس کے لیے کوئی کانٹینٹ وغیرہ کا، تو وہ آپ اس لنک کے تھرو دے سکتے ہیں اور اگر آپ کے پاس اپنی فائل ہیں تو اپنی فائلز کے اندر سے شو کرانا، تو وہ بھی آپ اس کو یوز کر کے کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ ٹیگس تھے ویڈیو، آڈیو اور آئی فریم کے۔ اس کے بعد جو ہے وہ فیچر ٹیگ کی ویڈیو، اور اس کے بعد لاسٹ آپ کو ٹپس دیں گے، بس اس کے بعد اینڈ ہے، اس کے بعد کوئی ویڈیو نہیں ہے اس کی۔